अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तौफीक खालिद एडवोकेट। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। उम्मीद करता हूं सब खुश होंगे और महफूज भी। जैसा कि आपको मालूम है कि आज सुप्रीम कोर्ट में 90 डेज़ में इलेक्शन होने चाहिए का केस फिक्स था, जिसकी समाअत कर रहे थे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ायद ईसा साहब और उनके साथ जो दो जज साहबान थे, जस्टिस अतहर मनोल्लाह साहब और जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब। ये तीन जस्टिस साहबान ने पाकिस्तान में जो इलेक्शन नहीं हो रहे, इसके लिए एक पटिशन दर्ज की थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। और जो ये पटिशन दर्ज की गई थी, ये पटिशन दर्ज की गई तहरीक इंसाफ की जानब से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से पटिशन दर्ज की गई थी। और ये वकील ज़फ़र साहब थे, तो ज़फ़र साहब की जानब से ये पटिशन दर्ज की कि विदिन 90 डेज़ इलेक्शन होने चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान का आइन और पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि इलेक्शन होने चाहिए विदिन 90 डेज़। जब असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करे देन इलेक्शन विदिन 60 डेज़ होने चाहिए, ये अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन। और अगर असम्बली बिफोर डिसॉल्व हो जाए या तो फिर इलेक्शन होने चाहिए वो 90 डेज़ में, ये पाकिस्तान का आइन कहता है। इसके लिए पिटीशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट में दायर की, जिसका डिसाइड किया गया, लेकिन उस पर फैसला ना हुआ। उस पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद ना हो सका। लेकिन फिर वो हालात वाक़यात में ये हुआ कि ये जो थे जस्टिस बंदियाल साहब, उन्होंने फैसला सुना दिया था, लेकिन उस फैसले पर अमल दरामद ना हुआ। जस्टिस बंदियाल साहब को चाहिए था कि कंटेम्प्ट लगाते शहबाज शरीफ साहब पर, और कंटेम्प्ट लगाते उस वक़्त के जो मौजूदा सिकंदर सुल्तान राजा साहब हैं चीफ इलेक्शन कमीशनर, उन पर, लेकिन उन्होंने कंटेम्प्ट की कार्रवाई नहीं की और वो अपने फैसले पर अमल दरामद कराने में नाकाम रहे। जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के किसी फैसले पर अमल दरामद नहीं होगा तो फिर मुल्क में ला कानूनियत होगी, फिर जंगल का कानून होगा, जिसकी लाठी उसकी बहस होगी। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट को अपने फैसलों पर अमल दरामद कराना चाहिए। अगर सुप्रीम कोर्ट ही अपने फैसलों पर अमल दरामद नहीं करा सकेगी तो फिर छोटी अदालतें किस तरह अपने फैसलों पर अमल दरामद करेंगी। और जब पाकिस्तान में अदालतों के फैसलों पर अमल दरामद नहीं होगा तो फिर लोग अपनी मर्ज़ी के फैसले करेंगे और इस तरह मुल्क में लाकानूनियत बढ़ेगी और मुल्क में नफ़रत की हवा बढ़ेगी। ये मामलात इस तरह नहीं चलते। किसी भी मुल्क में, कोई भी मुल्क है वो चलता है असूलों पर, डिसिप्लिन पर, रूल्स पर चलता है। हर मुल्क के अपने क़वायद होते हैं और ये मुल्क क़वायद और ज़ाबित के मुताबिक चलते हैं। लेकिन क़वायद और ज़ाबित को जब आप तोड़ते हैं तो क़वायद और ज़ाबित को तोड़ने का नतीजा ये होता है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस, जो मर्ज़ी करता फिरे। सुप्रीम कोर्ट अपने 90 डेज़ के डिसीजन पर जो उन्होंने सुनाया था उस पर अमल दरामद ना करा सकी। इसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दोबारा रिट की और वो जो इस वक्त के चीफ जस्टिस काजी फ़ायद ईसा साहब के पास है, ठीक हो गया। उसमें ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि आइन पर पाकिस्तान कहता है कि विदिन 90 डेज़ इलेक्शन होने चाहिए और जिसके लिए सदर पाकिस्तान को डेट देनी चाहिए। जिसकी आज समाअत थी और समाअत में की जो हाल अहवाल है वो हम आपके सामने रखने वाले हैं। यूँ हाल अहवाल है कि जिसमें पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ने यह मौक़िफ़ अपनाया, ये पूछा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील साहब से, ज़फ़र साहब से, कि क्या सदर पाकिस्तान ने डेट दे दी है। तो वकील साहब ने कहा जी सदर पाकिस्तान ने डेट दे दी थी। 9 अगस्त क्या तहरीक इंसाफ के वकील ने कहा जी सदर पाकिस्तान ने डेट दे दी थी। फिर चीफ जस्टिस ने पूछा आप इस चीज़ को तस्लीम और एडमिट करते हैं कि 9 अगस्त को असम्बली टूट गई थी। तो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन तहरीक इंसाफ के वकील ने कहा जी मैं एडमिट करता हूँ कि 9 अगस्त को असम्बली डिज़ोल्व हो गई थी। इस पर उन्होंने कहा कि हमारा मौक़िफ़ सबका सेम है, इस पर कोई दूसरी राय नहीं है कि 9 अगस्त को असम्बली तहरीर हो गई थी। लेकिन जो उन्होंने कहा कि ये इलेक्शन कमीशन कहता है कि मैंने डेट देनी है और सदर पाकिस्तान कहते हैं कि डेट मैंने देनी है। यानी कि आइन कहता है कि डेट देगा सदर पाकिस्तान इलेक्शन के लिए, जबकि जो लॉ बनाया गया था पार्लियामेंट की तरफ से वो इख्तियार देता है कि डेट देगा इलेक्शन कमीशन। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलावा बाकी तमाम जमातों ने मिलकर लॉ बनाया था और पाकिस्तान जमातों का मौक़िफ़ ये है कि डेट इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान देगा इलेक्शन के लिए, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि आइन में लिखा हुआ है कि इलेक्शन के लिए जो डेट है वो देगा सदर पाकिस्तान। इस तरह के ये कन्फ्लिक्ट है और ये इसी कन्फ्लिक्ट के बारे में वो सुप्रीम कोर्ट में गए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और यहाँ आज फ़रूक एच नाइक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से वो पेश हुए हैं। उन्होंने अपना वकालतनामा सबमिट कराया है और जिस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने पूछा कि किसी को कोई इतराज़ तो नहीं है अगर हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पार्टी बनाए, प्रोसीडिंग का हिस्सा बनाए इस केस में, तो किसी को किसी किस्म का कोई इतराज़ तो नहीं है। तो सबने कहा हम आप फ़रूक एच नाइक साहब को वेलकम करते हैं, हमें कोई इतराज़ नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील ने ये बात कही थी।
کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, ہم خوش آمدید کہیں گے. ٹھیک ہو گیا. اس پر اب اطہر امان اللہ نے کہا کہ ہر صورت میں الیکشن 90 ڈیز والا ہے جس میں ڈیٹ صدر پاکستان نے دینی تھی. اب انہوں نے کہا جی خط پڑھے جس میں چوہدری صاحب نے کہا, ظفر صاحب نے کہا کہ تحریک انصاف کے پریزیڈنٹ جو عارف الوی صاحب انہوں نے ڈیٹ دے دی تھی, تو انہوں نے کیسے ڈیٹ دے دی, انہوں نے جی خط لکھ دیا تھا الیکشن کمیشن کو. تو انہوں نے کہا جی چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ آپ خط پڑھ کے سنائیں, خط پڑھ کر سنایا گیا. تو لیکن اطہر امان اللہ نے کہا کہ ایک آرڈر کرنا تھا, صدر پاکستان نے آرڈر کرنا تھا. اصل میں صدر پاکستان نے گیم کر دی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کے ساتھ. میں یوں کہوں گا کہ صدر عارف الوی سنسیئر نہیں ہے, یہ بیک ڈور رابطے ہیں ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہیں. انہوں نے مخلص پن کا اظہار نہیں کیا, انہوں کو چاہیے تھا کہ ڈیٹ دیتے اور وہ آرڈر کرتے. یہ نہیں ہے کہ آپ ایک خط لکھ رہے ہیں کہ میری رائے بنتی ہے, میری رائے کے مطابق یہ فلاں فلاں ڈیٹ ہونی چاہیے. یہ آپ رائے دے رہے ہیں جبکہ آپ آرڈر نہیں کر رہے. رائے کسی کو دینا اور ہوتا ہے, میں کسی کو کہوں کہ یہ میری رائے ہے, ایسا کام ایسے ہونا چاہیے, جبکہ کسی کو آرڈر دینا اور ہوتا ہے. رائے پر عمل درآمد کرنا ضروری نہیں ہے کہ میں کسی کو رائے دوں اور میری رائے سے متفق ہو, لیکن جب کوئی میرے نیچے ہو کام کر رہا ہوگا, میرے متحت ہوگا, تو میں اس کو آرڈر دوں گا تو وہ آرڈر پر عمل کرنا اس کا ذمہ داری بنتی ہے. تو اس طرح حالات و واقعات میں یہ سارے معاملات تھے جس سے یہ یوں لگتا ہے کہ صدر پاکستان عارف الوی صاحب نے گیم کی ہے طریقے صاحب کے ساتھ, جو انہوں نے آفیشیل ڈیٹ ڈکلیئر نہیں کی. اس کے لیے چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ ہم ایسا نہ کریں کہ کنٹمپٹ دائر کر دے یا نوٹس کنٹمپٹ کے کر دے صدر پاکستان کو کہ انہوں نے آئین کی خلاف ورزی کی اور ڈیٹ اناؤنس نہیں کی جو کہ ان کو کرنی چاہیے تھی. یہ چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا, جس پر یہ بات ہوئی کہ ابھی اس پر ڈیسائیڈ ہوگا کہ صدر پاکستان نے واقعی وائلیشن کی ہے کانسٹیٹیوشن کی یا نہیں, کیونکہ انہوں نے ڈیٹ نہیں دی. لیکن جو ظفر صاحب ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ میں خط کو یہی تسلیم کرتا ہوں کہ انہوں نے ڈیٹ اناؤنس کر دی ہے. اب یہ ڈیسائیڈ سپریم کورٹ نے کرنا ہے کہ خط کو انہوں نے یہ فیصلہ کرنا کہ یہ رائے تھی یا انہوں نے کوئی آرڈر کیا تھا. یہ میرے اوپینین کے مطابق کہ وہ ایک ان کی رائے تھی, ان کو جو لیگل پروسیجر ہے اس کے مطابق ان کو ڈیٹ کے لیے ڈیسائیڈ کرنا چاہیے تھا, اناؤنس کرنی چاہیے تھی اور ود سگنیچر کرنا چاہیے تھا, ایک آرڈر پاس کرنا چاہیے تھا. یہ سارے حالات و واقعات ہیں. ان حالات و واقعات میں ابھی سماعت ہے اور نیکسٹ ڈیٹ پر اس کی سماعت چلی گئی ہے. یہ حالات و واقعات مطابق پاکستان میں الیکشن کا ماحول بن رہا ہے, اور لگتا ہے الیکشن ہوں گے اور الیکشن ہر صورت میں ہوں گے. لیکن اب فیصلہ یہ کرنا ہے کہ ڈیٹ الیکشن کے لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان دے گا یا ڈیٹ صدر پاکستان دیں گے. اب یہ کنفرم نہیں ہے کہ الیکشن کی ڈیٹ صدر پاکستان نے دینی ہے یا الیکشن کمیشن نے دینی ہے, اور یہی فیصلہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 رکنی بینچ نے کرنا ہے, جس کی صدارت کر رہے ہیں چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب, اور دوسرے 2 جج صاحبان ہیں جسٹس اطہر امان اللہ صاحب اور جسٹس امین الدین خان صاحب. انہوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ اب آئین کو برتری دیتے ہیں یا لا کو برتری دیتے ہیں, کہ صدر کے پاس اختیار ہے یا چیف الیکشن کمیشن کے پاس اختیار ہے ڈیٹ دینے کا. اب یہی معاملہ ہے. ادروائز الیکشن کے لیے تمام پارٹیز متفق ہیں, کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے. کوئی اٹارنی جنرل صاحب سے جب چیف جسٹس نے پوچھا کہ آپ کو کیا اعتراض ہے ودن 90 ڈیز یا الیکشن پر, تو انہوں نے کہا جی ودن 90 ڈیز والی بات کو ایک سائڈ پر رکھ کر مجھے الیکشن پر کوئی اعتراض نہیں ہے. یعنی کہ کوئی بھی جماعت, کوئی بھی پارٹی یہ نہیں کہہ رہی کہ الیکشن پر ہمیں اعتراض ہے. الیکشن تو ہونا ہی ہونا ہے, اس لیے الیکشن پر کوئی اعتراض کوئی کسی قسم کا نہیں ہے. اعتراض ہے کہ بس یہ ہے کہ ڈیٹ کس نے دینی ہے, الیکشن کے لیے صدر پاکستان نے ڈیٹ دینی ہے یا الیکشن کمیشن نے ڈیٹ دینی ہے. اور اسی نقطے کو جو سولو کرنا ہے وہ کرنا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.